अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो मेरा नाम है अली हैदर, आप देख रहे हैं टी ब्लॉग्स। तो यार आज संडे है और संडे मॉर्निंग, तो अभी हो चुका है टाइम मैक्सिमम 5 बजे हैं। तो अभी हम निकलने वाले हैं यार। आज हमने अपनी राइड करनी है, एक छोटी सी राइड होगी हमारी स्केटिंग के वाले से, बिकॉज हम स्केटिंग करते हैं। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह से नेशनल खेला हूँ और मेरे पास मेडल्स हैं, सर्टिफिकेट्स हैं। तो आज मैं स्केटिंग तो नहीं करूँगा, लेकिन मैं अपनी टीम को सपोर्ट करते हुए उनके साथ जाऊँगा, क्योंकि मेरी आज थोड़ी सी तबीयत कुछ ठीक नहीं है। तो उस वजह से जो है मैं स्केटिंग नहीं करूँगा, लेकिन मैं अपनी टीम को फुल सपोर्ट करूँगा यार, और हमेशा करता रहूँगा। तो चलते हैं यार, आज आपको अपनी टीम भी दिखाते हैं और दिखाते हैं आपको स्केटिंग स्केटिंग में क्या मज़ा है जो मैं छोड़ता नहीं हूँ। तो चलो यार, बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं यार, बाइक निकालते हैं और निकलते हैं। अभी हमने लिबर्टी जाना है भाई, बहुत दूर है लिबर्टी। तो चलो यार चलते हैं। तो जी मैंने अभी फ्यूल डलवा लिया और ये देखिए अभी ये दादर इंटरचेंज जो कि मीनार पाकिस्तान का एरिया है, और ये साइड पे सारा मीनार पाकिस्तान और बादशाह मस्जिद। अभी ऊपर चढ़ के मैं आपको पूरा दिखाता हूँ। तो ये देखो यार, ये सामने जो है वो बादशाह मस्जिद और शाही किला वो आपको नज़र आ रहा होगा। ये देखिए ये दादर इंटरचेंज है, और मैं यहाँ से आपको पूरा दिखाता हूँ। देखिए सामने ये बादशाह मस्जिद नज़र आ रही है, और ये ज़रा व्यू चेक करें यार, ये है मीनार पाकिस्तान का व्यू। तो यहाँ पे लोग आते हैं बहुत बहुत दूर से विज़िट करने यार। लाहौर में यही जो है ना, और विज़िट करने के लिए लोग बहुत बहुत दूर से आते हैं। तो ये देखो यार, अभी तो मैं अंदर नहीं जा सकता, वरना मैं आपको सारा विज़िट करवाता। लेकिन ये है कि अभी मैं बाहर से गुजरा था, मैंने कहा चलो यार आपको दिखा ही दें। तो ये यार ये बहुत ही मज़े का व्यू है यहाँ पे, और सुबह के टाइम तो ख़ास तौर पर यहाँ पे बहुत ही मज़ा आता है। तो भाई सुबह सुबह के टाइम तो राइड का एक अलग ही मज़ा है। ये देखो मेरी ग्लासेस, अभी जब धूप आ जाएगी तो भाई इसको लगाएंगे तो मुझे बताना है यार आपने कैसा लग रहा हूँ, मैं ठीक लग रहा हूँ या नहीं लग रहा है। ये देखो ये है मेरी ग्लासेस, तो जी ये लगाएंगे अभी। अभी इसको उतार के साइड पर रख देते हैं, ये हेयर करे बस हेयर एरिया से पहुँच जाए। अभी मेरा जो डिस्टेंस है अभी, तो चलते हैं यार आगे। तो ये देखें यार, ये जो लाहौर की खूबसूरती है ना, ये जो है बंदे को अपना माइल कर लेती है यार, बंदे को अपना दीवाना कर लेती है। अभी है ये कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल और सर्विस हॉस्पिटल के पास से मैं गुजर रहा हूँ, तो वो अभी आने वाला कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल। तो ये देखो यार खूबसूरती आप चेक करो, अभी रेस कोर्स पीछे गुजरा है। तो वो देखो सामने यार कैसे इसकी यहाँ पे बिल्डिंग है, और यहाँ पे जो है ना ये रोड बहुत ही ज़बरदस्त है। तो ये अभी मैं लिबर्टी की तरफ जो है वो कंटिन्यू कर रहा हूँ। बस लिबर्टी हम राउंड अबाउट जो है वो पहुँचने वाले हैं वहाँ पे। ये देखो यार, ये व्यूज़ आप चेक करिए यहाँ के, ये देखिए माशाल्लाह से। और ये देखें यार यहाँ के व्यू। भाई क्या हाल है, बाकी सारे आ गए हैं? चलो जी, पहला बंदा तो मिल गया है और बाकी भी अभी मिलने जाएंगे इंशाल्लाह से। तो ये रहा यार लिबर्टी, ये देखो हमारी टीम बैठी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। अबे कैसे हो, ठीक हो आप? अल्हम्दुलिल्लाह सर जी। आ गए आज हमारे पास तो। हाँ जी सर जी, आना बड़ी ही था। व्लॉगिंग कर रहे हो तुम आजकल। बस सर जी गुजारा है। गुड यार, गुड वर्क, कीप इट अप। ये है यार स्केट्स, जो हमारी एनएसएस टीम है ये सारी। ये देखें कॉस्ट्यूम एनएसएस के पहने हुए नेशनल स्पीड स्केटर्स। ये देखो जी सब रेडी हो रहे हैं। ये मुख्तियार भाई कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आपने? अल्हम्दुलिल्लाह। ये तो इनको तो आपने देख लिया स्केटिंग करते हुए। फहद भाई क्या हाल है? मैं ठीक। छोटू डॉन, ये हमारी टीम का सबसे छोटा बंदा है। ये हैं जी बकर भाई। तो बकर भाई कहाँ मसरूफ थे यार, बड़ी देर बाद नजर आए हैं। बस यार यूनिवर्सिटी में सेमेस्टर्स, स्टडी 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 और स्टडी, बस। अच्छी। और ये हैं फैज भाई। जी भाई क्या हाल चाल ये है? हैं डॉन ऑफ गड़ी शो। और नहीं भाई, क्या हो गया? डॉन ऑफ गड़ी शो। क्या हाल चाल है भाई? अल्हम्दुलिल्लाह यार, दुआएं हैं। से बाहर नहीं जाने देंगे। हाँ, आज गड़ी हमें टाइम कैसे दे दिया आपने? यार आपको टाइम ही टाइम है। चलो सही। अब हम कब देखेंगे आप स्केट पहने? मैंने स्केट यार बस पहनूंगा थोड़ी देर तक। अच्छा सही है। अभी सब रेडी हो चुके हैं और सर सबको गाइड कर रहे हैं कि कैसे कैसे उन्होंने जाना अच्छा है। फ्रेंड्स, अभी हम वापस आके डिस्कस करेंगे इंटरनेशनल इवेंट हाउस के बारे में, ठीक हो गया? अभी हम यहाँ से जाएंगे टीम ब्लॉक पर, वहाँ से वापस आएंगे। यहाँ पे लूप नेशनल पेपरा तो लोग जो न्यूटन है वो लिखे हैं, Yes, sir. रिटर्न यहाँ पे। तो आप रेडी हैं? Yes, sir. एक लाइन पे रहिएगा और ट्रैफिक से बच के। चलो बेस्ट ऑफ लक।
یہ دیکھیں جی میرے پاس بیگز ہی بیگز ہیں، اور یہ رہا میرا سر کا ہونڈا، بھائی صاحب سجاوت صاحب کا ہونڈا چلانا مزہ ہی اپنا ہے۔ تو چلو یار وہ ٹیم نکل گئی ہے، ان کے پاس چلتے ہیں۔ یہ رہی یار ہماری ٹیم، تو کائنڈلی یار آپ سب جو ہے نا سپورٹ کیا کریں ہمیں، ہم پاکستان کے لیے یہ سب کر رہے ہوتے ہیں۔ ابھی جو انٹرنیشنل ایونٹ آ رہا ہے چائنا میں، ہم اس کے لیے جو ہے یہ پریکٹس کرنے آئے ہیں آج، تو یار آپ کائنڈلی ہم سب کو سپورٹ کیا کریں، آپ سب کی سپورٹ کی ہمیں نیڈ ہوتی ہے یار۔ یہ ابھی ہم انڈر پاس سے جا رہے ہیں، تو یار کائنڈلی آپ جو ہے نا وہ بیٹمنٹ نہ کریے گا، کیونکہ ہم جو ہے نا اپنی پوری سیفٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے بھیجے جاتے ہیں۔ تو بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو یار خود تو کر نہیں سکتے، تو ہمیں بھی ڈی گریڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو کائنڈلی یار ایسا ہرگز نہ کریے گا۔ ہم جو ہے یار ہم پروفیشنلز ہیں، تو ہم مطلب کہ یار سیفٹی کو فل مد نظر رکھتے ہوئے گیم کرتے ہیں اپنے۔ اور یہ دیکھیں نا آپ پاؤں ایک جیسے چاہ رہے ہیں سب کے، وہ دیکھ سکتے ہیں آپ، اور آپ دیکھیں یار صبح کے ٹائم کتنا اچھا ویو ہے۔ یہ دیکھیں یار کیسے ڈسپلن کے ساتھ ہم جا رہے ہیں، تو ایک ہی طرح کے پاؤں چاہ رہے ہیں سب کے، ایک ہی طرح کے سب کے ہاتھ چاہ رہے ہیں، تو یہی ہوتا ہے یار ڈسپلن، یہی ہوتا ہے پروفیشنل اور دوسروں میں فرق۔ تو یہ ابھی اسٹے کیا ہم نے یہاں پہ، ابھی یہاں پہ ویو بہت اچھا تھا، پیچھے دیکھیں بلڈنگ وغیرہ بہت اچھی تھی، تو ابھی اسٹے کیا، پکچرز وغیرہ کلک کر رہے ہیں، امید ہے آپ کو بھی بڑا اچھا لگ رہا ہوگا یہ ویو، تو کمنٹ کر کے لازمی بتائیے گا یار کہ ویو کیسا ہی ہے۔ تو چلو یار چلتے ہیں آگے۔ تو آج ہم نے میکسیمم 45 کلومیٹر جو ہے ہم نے رائڈ کی ہے، تو ابھی سب جو ہے اپنے اسکیٹس اتار رہے ہیں، ابھی پیک کریں گے بیگ۔ یہ دیکھیں جی سب کتنے مزے میں ہیں سب کو بھائی۔ ہاں جی فیاض بھائی بس ہو گئی ہے سر جی، آپ تو بالکل ایزی ہوں گے ابھی بھی۔ یہ سارے تھکے تھے، میں تو ان کو بول رہا تھا اور رائڈ کرتے ہیں، کہتے نہیں سر نیکسٹ سنڈے تھی، میں نے کہا اوکے نیکسٹ سنڈے انشاءاللہ نیکسٹ سنڈے سے آج سے بھی زیادہ کوشش کریں گے یار۔ تو یہ دیکھو یار یہ فوٹو شوٹو کلک ہو رہی ہیں، یہ دیکھو کیمرہ مین مختار بھائی بنا ہوا ہے، تو یہ فوٹو کلک ہو رہی ہیں، بڑا مزہ کر رہے ہیں یار، ہم رائڈ کو کافی انجوائے کر رہے ہیں، ہمیں تو بڑا مزہ آیا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم پھر آئیں گے اور بھرپور طریقے کے ساتھ جو ہے نا انجوائے کریں گے۔ یہ دیکھو بھائی پکچرز کلک ہو رہی ہیں، ویڈیو بن رہی ہیں، میں نے سوچا چلو میں بھی بنا ہی لوں یار ویڈیو، تو بتائیے گا یار کہ ویڈیو آپ کو صحیح بھی لگ رہی ہے، کہ مزہ آ رہا ہے کہ نہیں۔
تو فائنلی یار ہم اپنی جو رائڈ کمپلیٹ کرتے ہوئے لبرٹی واپس پہنچ چکے ہیں اور آج کی رائڈ کا ہم نے کافی انجوائے کی. ہم پوری سیفٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے رائڈ کو کمپلیٹ کیا اور آج 45 کلومیٹرز کرنے کے بعد یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کے منہ کیا حال ہو چکا ہے ان کا. اور یار انشاءاللہ ریلیکس ہوں. اور اگر آپ اور ویڈیو اسکیٹنگ کی جو ہے اس کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں تو میرا چینل ہے یوٹیوب سجاور اسکیٹر کے نام سے, لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا. میرا کانٹیکٹ نمبر ہے 0311404246. اگر آپ نے اسکیٹنگ سیکھنی ہے تو آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں ہمارے ساتھ. اگر اسکیٹس بھی چاہیے آپ کو پھر بھی آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. میرا نام سجاور اور علی حیدر کے چینل کو بھی سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں. ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہم سب کو دعا میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.